2018 में इसी जहांगीर तरीन एंड कंपनी के कहने पे इमरान खान ने मुझे टिकट नहीं दिया, आज भी उसके साथ खड़ा हूं। और रब गवाह है, आप मेरे बैंक अकाउंट्स चेक कर लें कि 2013 में करोड़ों रुपए टैक्स देने वाला बंदा आज उसके बैंक अकाउंट्स में क्या है। लेकिन अल्लाह को हाजिर नाजिर करके रोजे के साथ खड़ा हूं, इसलिए खड़ा हूं कि ये सच्चा मुसलमान है। हमने सब ने एक दिन नीचे चले जाना है और हम इसके साथ खड़े हैं। अल्लाह ताला इसको सुरखरू करे। साहब को इतना जानता हूं कि वो टाइम में मैंने खान साहब के साथ देखा है कि हम 3 से 4 लोग गाड़ी में होते थे और अक्सर ये होता था कि फजर के टाइम हम निकलते थे और जब नमाज का टाइम होता था तो खान साहब, हम सारे वुज़ू करते थे, खान साहब सीधे नमाज पे खड़े हो जाते थे। तो मैं कहता था खान साहब यार वुज़ू कर यार, वो कहते थे मुझे जमाल मेरा वुज़ू है। यकीन करें कि इमरान खान, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि इमरान खान, अल्लाह ताला ने हमें वो तोहफा इस मुल्क को दिया है कि जो देखे ना, पूरे पाकिस्तान का गंद एक तरफ खड़ा हो गया, पूरे पाकिस्तान को कंगाल करने वाली ताकतें एक तरफ खड़ी हो गई और इमरान खान अकेला एक तरफ खड़ा है और उनके ऊपर हावी है। ये अल्लाह ताला की तरफ से है। मैं देखें जो आज लोगों के दिलों में ये आज अगर हम रूटीन वाले इलेक्शन में जाते तो शायद ये जज्बात लोगों के ना होते, इस हुकूमत के खिलाफ लोगों के और ख्याल था। लेकिन अल्लाह ताला को क्या मंजूर था वो अल्लाह ताला बेहतर जानता है और इसमें मेरा ईमान है कि अल्लाह ताला ने इस बंदे से कोई काम लेना है और इंशाअल्लाह ताला हर नेकी के काम में हम अपनी जान दे देंगे, इसके साथ खड़े होंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे ये बताएं, खान साहब ने आज जो सरप्राइज़ दिया है, पहले तो उस सरप्राइज़ के बारे में बताएं और वो लोग जो आज एक ख्वाब सोच के आए थे कि आज हम वज़ीर आज़म बनेंगे, आज वज़ीर आला बनेंगे, क्या कहना चाहेंगे उन्हें? देखें जी, आज माह रमज़ान का पहला रोज़ा है और इमरान खान ने इस माह रमज़ान में 27 रमज़ान को आपको पता है पाकिस्तान बना था और यकम रमज़ान को इतना बड़ा तोहफ़ा दिया है इमरान खान ने कि अमरीकी साजिश के पीछे जो यहाँ पे उसके एहलकार, उसके हमारे इस मुल्क के गद्दार जो कार फरमा थे, उनकी तमाम उम्मीदों पे पानी फेर दिया। मैं मुख्तसरन आपको ये बताऊं कि कुछ दिन दो दिन पहले वो ख्वाजा साहब फरमा रहे हैं कि अमेरिका ने हमें वेंटिलेटर पे रखा हुआ है और 7 ड्रिप्स पे रखा हुआ है और वो जिस वक्त चाहे हमारी ड्रिप्स हटा देगा। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब फरमाते हैं कि जी हम बेकारी कौम हैं और हम अपने मुंह से कोई बात नहीं कर सकते। तो इन से कोई पूछे, और इस मुल्क को 30 साल से अमेरिका के कहने पे वेंटिलेटर पे रखा किसने? आप लोगों ने रखा। इस कौम को वेंटिलेटर पे रखा। इमरान खान का कसूर सिर्फ इतना था कि वो इस पाकिस्तान की कौम को वेंटिलेटर से उठा के उसने अपने पांव पे, कदमों पे खड़ा कर दिया, जो कि अमेरिका को और उसके हवारियों को कतन कबूल नहीं था। और अमेरिका ने दोबारा उन्हीं एहलकारों, उन्हीं अपने जो उसके मददगार थे, उसके जो सहूलतकार थे, उनको एक्टिव किया, खरबों रुपए इस मुल्क में दिए और उनके जरिए एक यहाँ से लोग जो ज़मीर फरोश लोग थे उनको ख़रीदा गया और पाकिस्तान की हुकूमत को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की गई। क्या इमरान खान गलत कहता है कि हमारा सर अल्लाह के अलावा किसी के आगे नहीं झुक सकता? क्या वो गलत कहता है? क्या हम बहैसियत मुसलमान ये बात गलत है? इमरान खान का ये कसूर है कि उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत मुबारक के ऊपर जितनी बात की, यहाँ पे रहमतुल आलमीन वो फाउंडेशन बनाई, कॉन्फ्रेंस करवाई और जो हमारे निसाब में, बच्चों के निसाब में जो हमारे असलाफ की कुर्बानियाँ थी, जो हमारे असलाफ के कारनामे थे, उनको इन्हीं लोगों ने जो आज अदम एतमाद ला रहे थे, इन्हीं के ज़रिए अमेरिका और उनके हवारियों ने हमारे बच्चों के निसाब से निकलवाया। इमरान खान का ये कसूर था कि वापस वो उसको उस निसाब में लेके आया, 5वीं तक कुरान पाक को वो किया और जो मज़ीद जो बातें कर रहा है, तो वो सच्चा मुसलमान है। वो सच्चा मुसलमान है। सेहत का बहुत छोटी चीज़ है, बहुत छोटी चीज़ है। जो मैं बात कर रहा हूँ ये बहुत बड़ी बात है। इस्लाम, इमरान खान इस्लाम का लीडर है, वो उम्मत मुसलमान को लीड कर रहा है। अब इस
جو اللہ تعالیٰ نے اس خطے سے جو کام لینا ہے, جو ہم اپنے بزرگوں سے سنتے آئے ہیں کہ اس خطے نے اس دنیا میں ایک بہت اہم کردار ادا کرنا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ اس کردار کو عمران خان لیڈ کر رہا ہے, اور ہمارا یہ فخر ہے. اچھا یہ بتائیں, آپ عمران خان کے ساتھی ہیں, عمران خان کے ساتھ کام کرنے والے ہیں, میاں والی سے آپ آئے ہیں, تو کیا وجہ ہے آپ میاں والی سے یہاں آئے ہیں, اور عمران خان کے ساتھ کام کرنے کی, ساتھ دینے کی کیا وجہ ہے, اور آپ وہ ہیں جو عمران خان کے پرانے ساتھی ہیں؟ میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ آپ جو سن رہے ہیں لوگ اس کو سرچ کریں. میں 2013 کے الیکشن میں عمران خان کے ساتھ صوبائی کینڈیڈیٹ تھا, اور اس وقت جو 3 سال کی ہم سے گورنمنٹ نے انکم ٹیکس ریٹرنز مانگی تھی, تو میں الحمدللہ میرا کروڑوں روپے میں نے گورنمنٹ کو ٹیکس دیا ہوا تھا. اور پاکستان بھر میں 4 صوبائی اسمبلیوں سے جو لوگ الیکشن لڑ رہے تھے, چاہے وہ الیکشن جیتے یا ہارے, میں الیکشن لڑنے والوں میں سے 3rd ہائیسٹ ٹیکس پیئر تھا صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن لڑنے والے سے. میرا الیکشن چوری کیا گیا, 8-9 ہزار ووٹ بوگس بنائے گئے, ان کو ڈبل ٹرپل سٹیمپ کی گئی. 2018 میں اسی جہانگیر ترین اینڈ کمپنی کے کہنے پہ عمران خان نے مجھے ٹکٹ نہیں دیا. آج بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوں, اور رب گواہ ہے, آپ میرے بینک اکاؤنٹس چیک کر لیں کہ 2013 میں کروڑوں روپے ٹیکس دینے والا بندہ آج اس کے بینک اکاؤنٹس میں کیا ہے. لیکن اللہ کو حاضر ناظر کر کے روزے کے ساتھ کھڑا ہوں, اس لیے کھڑا ہوں کہ یہ سچا مسلمان ہے. ہم نے سب نے ایک دن نیچے چلے جانا ہے, اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو سرخرو کرے, اور جو طاقتیں پاکستان کو گدھ کی طرح دیکھ رہی ہیں اور اس کو کھانا چاہتی ہیں, اللہ تعالیٰ عمران خان کو اتنا مضبوط کرے, اور ہم اس کے دست و بازو ہیں, ہم اس کو مضبوط کریں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اب جو الیکشن نیکسٹ الیکشن ہوگا, آپ دیکھیں گے کہ امریکہ کے یار, مودی کے یار, اور یہ جو آپس میں سب یہ جو چور لٹیرے ملے ہوئے تھے, یہ سب ان کا صفایا ہو جائے گا, یہ نیست و نابود ہوں گے, اور پاکستان اپنے قدموں پہ کھڑا ہوگا اور امت مسلمان کو لیڈ کرے گا انشاءاللہ. اچھا یہ بتائیں, آپ نے یہ کہا 2013 کا الیکشن آپ خان صاحب کے ساتھ صوبائی اسمبلی کے سیٹ پہ تھے, آپ نے خان صاحب کے ساتھ وقت گزارا, خان صاحب کے ساتھ سٹرگل کی, آپ خان صاحب کو کیا جانتے ہیں؟ میں خان صاحب کو اتنا جانتا ہوں کہ وہ ٹائم بھی میں نے خان صاحب کے ساتھ دیکھا ہے کہ ہم 3 سے 4 لوگ گاڑی میں ہوتے تھے, اور اکثر یہ ہوتا تھا کہ فجر کے ٹائم ہم نکلتے تھے, اور جب نماز کا ٹائم ہوتا تھا تو خان صاحب, ہم سارے وضو کرتے تھے, خان صاحب سیدھے نماز پہ کھڑے ہو جاتے تھے. تو میں کہتا تھا خان صاحب یار وضو کر یار, وہ کہتے تھے مجھے جمال میرا وضو ہے. یقین کریں کہ عمران خان, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ عمران خان, اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ تحفہ اس ملک کو دیا ہے کہ جو دیکھیں نا, پورے پاکستان کا گند ایک طرف کھڑا ہو گیا, پورے پاکستان کو کنگال کرنے والی طاقتیں ایک طرف کھڑی ہو گئیں, اور عمران خان اکیلا ایک طرف کھڑا ہے اور ان کے اوپر حاوی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. میں دیکھیں جو آج لوگوں کے دلوں میں یہ آج اگر ہم روٹین والے الیکشن میں جاتے تو شاید یہ جذبات لوگوں کے نہ ہوتے, اس حکومت کے خلاف لوگوں کے اور خیال تھا, لیکن اللہ تعالیٰ کو کیا منظور تھا وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. اور اس میں میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے سے کوئی کام لینا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہر نیکی کے کام میں ہم اپنی جان دے دیں گے, اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے.